बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़ानदान तो ख़ानदान होता है, बड़ा हो या छोटा। कोई एक चचा और फूफो पे खुश तो कुछ ख़वातीन और हज़रात 8-10 चचाओं और आंटियों के घेरे में नज़र आते हैं। मगर बड़े ख़ानदान की मौज तब होती है जब आधे से ज़्यादा ख़ानदान से आपकी लड़ाई हो और बाकी ख़ानदान किसी वजह से आपके घर ना आता हो। आप सोच रहे होंगे कि आखिर मैं ख़ानदान से इस कदर नाला क्यों हूँ। तो हजरात सुनिए, मैं बिल्कुल भी कोई खबती या तन्हाई पसंद किस्म की औरत नहीं, बल्कि एक वर्किंग वूमन हूँ जो एक अदद बेटी की माँ होने के साथ साथ गवर्नमेंट कॉलेज समनाबाद में उर्दू की लेक्चरार हूँ। मियाँ साहब बैंकर हैं और घर में भी अक्सर हिसाब किताब करते नज़र आते हैं। यूँ तो मेरी ज़िंदगी मुकम्मल और पुरसकून है, मगर मेरी बदकिस्मती ये है कि मेरे ख़ानदान में किसी से कोई लड़ाई नहीं। मियाँ जी के 3 बहनें और एक भाई है, जबकि मेरे 2 भाई हैं। ज़िंदगी सुकून से अपनी रफ्तार में चल रही थी कि अचानक वो दिन आ गए। कुछ दिनों से खांसी ने सर में सर दर्द कर रखा था और आज तो बुखार साहब भी तशरीफ़ ले आए। कॉलेज से छुट्टी करके मैं घर में आराम कर रही थी कि अचानक सर चकराने लगा। नायाब मेरी बेटी कॉलेज गई हुई थी, खुद ही किसी तरह उठकर मियाँ जी को कॉल मिलाई। सुनते हो, सर चकरा रहा है तो आप भी गोल गोल घूमना शुरू कर दें और फिर देखें कौन जीतता है, आप या सर। उनकी मसरूफ़ सी आवाज़ ने कानों में रस घोला। मैं संजीदा हूँ, बुखार भी तेज़ हो रहा है। मैं भी संजीदा हूँ, बुखार के साथ दौड़ लगा कर देखें। उम्मीद है सुबह उठकर आप जो वर्जिश करती हैं उसकी मदद से आप जीत जाएंगी। मतलब आप कुछ नहीं कर सकते। मैं झुंझलाई। जी बिल्कुल ठीक समझी हैं। ज़रा हिसाब लगाएं, आपने मेरे जो 5 मिनट ज़ाया किए हैं वही किसी और को बुलाने में ज़ाया करती तो अब तक डॉक्टर के पास होती। उनकी हंसी मुझे जहर लगी। मैंने कॉल बंद करके अपनी नंद हानिया का नंबर मिलाया। फ्री हो तो गाड़ी लेकर आओ, मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैंने कमज़ोर आवाज़ में फ़रियाद की। क्या हुआ भाभी, मैं आई अभी। हानिया मसला जल्द समझ जाती थी, मगर उसके साथ भी एक मसला था। वो पेट की बहुत हल्की थी। मुझे पता था अब मेरे बुखार की दास्तान पूरे ख़ानदान में फैलेगी। कुछ देर बाद हानिया आई और मुझे सहारा देकर डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर सुमेरा मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। जल्दी जल्दी मेरा चेकअप किया। अरे शाजिया, कितने दिन से है खांसी? उसने ख़तरनाक नज़रों से मेरी तरफ देखा। तकरीबन 1 हफ़्ता हो गया है। तुम पढ़ी लिखी हो, तुमसे इस बेवकूफ़ी की उम्मीद नहीं थी। फ़ौरन चेकअप करवाना था बेवकूफ़। वो डांटने लगे। बस यार क्या करूं, वक्त नहीं मिलता, मैं बेबसी से बोली। अब मिलेगा वक्त। उसने फ़ौरन 4-5 टेस्ट लिख कर दिए। यार सुमेरा, कभी वनडे या T20 भी लिख दिया करो, टेस्ट कौन देखता है आजकल। मजाक का वक्त नहीं, जल्दी ये करवाओ और रिपोर्ट्स लेकर आओ, उसने जवाब दिया। टेस्ट के बाद 1 घंटा वेट करना पड़ा और हम रिपोर्ट्स लेकर वापस सुमेरा के पास पहुँचे। मैंने बगौर तमाम रिपोर्ट्स का मुआयना किया। तुम्हारे घर में कोई सिगरेट तो नहीं पीता? उसने नज़रें उठाए बगैर पूछा। नहीं। फिर ये क्यों हो गई? तुमने पहले चेकअप करवाना था। उसके लहजे में परेशानी महसूस हुई। क्या हुआ है? हानिया ने पूछा। टीबी, उसने धमाका किया। अगरचे आज के दौर में टीबी का इलाज ना सिर्फ मुमकिन है बल्कि काफ़ी आसान भी है, मगर पुराने ज़माने में इसकी तबाहकारियों ने टीबी के नाम को दहशत की अलामत बना रखा है। फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं, ये ज़्यादा ख़तरनाक नहीं। 6 माह का कोर्स होगा और ठीक हो जाओगी तुम, उसने तसल्ली दी। मगर, हानिया ने कुछ कहना चाहा। अगर मगर कुछ नहीं, शाजिया को बस सुबह उठकर मेडिसिन लेनी होगी, बाकी ये रोज़मर्रा का काम आसानी से कर सकती हैं। अलबत्ता ज़्यादा मुशक्क़त नहीं, घर के काम रहने ही देना। उसने मज़ीद हिदायत दी और 10 दिन बाद दोबारा आने का कहा। मैं डरी तो ज़रूर, मगर ज़्यादा परेशान नहीं हुई। हानिया मेरे साथ चली आई। कॉलेज से 1 हफ़्ते की छुट्टी लेकर रेस्ट करो, मेडिसिन खाओ। वो आते ही शुरू हो गए। इतने काम? मैं हंसी। मजाक नहीं है भाभी, ये कोई मामूली बीमारी नहीं, वो खफगी से बोली। अच्छा जी। शाम तक आधी से ज़्यादा फैमिली को मेरी टीबी की खबर हो चुकी थी। हानिया का पेट कुछ हज़म नहीं करता था। मियाँ जी को ऑफिस में काम था, अलबत्ता नायाब ने मेरी वजह से कॉलेज से छुट्टी ले ली। दूसरे दिन सुबह के 10 बजे जब मैं मेडिसिन खाने के बाद आराम कर रही थी कि मियाँ जी की सबसे बड़ी बहन सानिया की आमद हुई। उनके 3 बच्चे हैं, बाकी दोनों तो स्कूल जाते हैं, मगर सबसे छोटे वाले अभी उनके साथ ही होते हैं। टीबी की मेडिसिन मरीज़ को बहुत तंग करती है। ये काफ़ी हैवी किस्म की होती है, जिसकी वजह से घबराहट और चिड़चिड़ाहट सी होने लगती है। ऐसे में मरीज़ को रेस्ट की ज़रूरत होती है, मगर मेरे जैसे मरीज़ को रेस्ट नाम की चीज़ दस्तयाब नहीं थी।
ثانیہ نے آتے ہی اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا۔ ہائے معصوم سی شازو، یہ کیا بیماری لگا لی جان کو؟ ابھی تیری عمر ہی کیا ہے؟ چند سال پہلے ہی تو میں تجھے اپنے ہاتھوں پہ کھلاتی تھی۔ یہ چند سال سے شاید ان کی مراد ہاتھوں سے کھلانے میں تھپڑ سر فہرست تھے۔ پھپھو، مریض کے پاس روتے نہیں، نایاب دبی دبی آواز میں بولی۔ تو کیا ہنسوں؟ میری معصوم سی بھابھی بستر مرگ پر پڑی ہے۔ ثانیہ زیادہ پڑھی لکھی نہیں، بستر مرگ کا لفظ اس نے کہیں سنا ہوگا جو یہاں استعمال کرنا ضروری تھا، مگر یہ معمولی سی بیماری، میں نے کچھ کہنا چاہا۔ بس بس، تو کچھ نہیں جانتی، یہ معمولی نہیں۔ ہائے، تجھے ٹی بی ہو گئی۔ رونے کا دوسرا سیزن ایک بار پھر شروع ہو چکا تھا۔ نایاب نے میری طرف دیکھا، میں نے نظر بچا کے اسے اشارہ کیا۔ وہ کچن کی طرف چل دی۔ کچھ دیر بعد وہ چائے لے کر واپس آئی۔ تب تک ثانیہ رونا بند کر کے اپنی ساس کے گناہ معاف کروا رہی تھی۔ بڈھی منحوس، میں تو کہتی ہوں تو بچ جاتی اور اسے ہو جاتی یہ بدبخت ٹی بی۔ وہ چائے میں بسکٹ ڈبو کر کھانے میں مصروف ہو گئی، مگر منع میاں کو یہ خاموشی ایک آنکھ نہ بھائی۔ اس نے منہ آسمان کے رخ کیا اور ایسے رونا شروع کر دیا جیسے اس پہ مظالم کی انتہا ہو گئی۔ اسے چپ کرواؤ نایاب، میں نے نایاب کو اشارہ کیا، حالانکہ میرا دل کر رہا تھا منع میاں کا گلا دبا کر اس جگہ پھینکوں جہاں اسے مانگنے سے پانی بھی نہ ملے۔ نایاب اسے اٹھا کر باہر لے گئی۔ ثانیہ تب تک کباب اور پکوڑوں کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں ٹی بی منحوس کو کوسنا شروع کر دیا جس نے اس عذاب میں ڈال دیا تھا۔ ثانیہ کے جانے کے بعد باقی کا دن بخیر و عافیت گزرا، یعنی کسی اور مہمان کی آمد نہیں ہوئی۔ دوسرے دن اتوار تھا۔ میں 11 بجے ناشتہ کر کے صحن میں آ بیٹھی۔ 5 منٹ بعد 2 کاریں آگے پیچھے چلتی ہوئی ہمارے گھر میں داخل ہوئیں۔ میاں صاحب جو ابھی تک ایسے چل رہے تھے جیسے نیند کی حالت میں ہوں، میرے پاس آ کر بولے، یا اللہ خیر۔ میں نے انہیں گھورا۔ اب کی بار میرے دونوں بھائی اپنے اپنے خاندان کے ساتھ تشریف لا چکے تھے۔ ان دونوں کی بیویوں کی آپس میں نہیں بنتی تھی۔ اتفاق سے دونوں ایک ہی وقت میں میرا حال پوچھنے آئی تھیں، اس لیے نقص امن کا اندیشہ تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں صحن لوگوں سے بھر چکا تھا۔ میں نہ کہتی تھی عورت صرف گھر میں اچھی لگتی ہے، باہر نکل کر کام کرو گی تو یہی ہوگا۔ بڑے بھائی شامیر کی بیوی فاطمہ جو کہ ورکنگ وومن کے خلاف تھی، بیٹھتے ہی شروع ہو گئی۔ عورت گھر میں اچھی لگتی ہے، آج کی عورت مرد کے شانہ بشانہ کام کرے تب جا کر گھر چلتا ہے۔ شامیر کے ساتھ شہیر کی بیوی جو کہ خود ہیلتھ ورکر تھی، ورکنگ وومن کے حق میں بول پڑی۔ اس کے بعد بحث شروع ہو گئی۔ سب خاموشی سے یہ سیلف میڈ دلائل سن رہے تھے۔ فاطمہ خود کو کمزور پڑتا دیکھ کر بحث میں مذہب کو لے آئی تھی، جبکہ ہائیکا نے امریکہ اور چین کو بھی بحث میں گھسیٹ لیا۔ تقریباً 20 منٹ بعد جب نایاب نے بریانی کی پلیٹیں اور کولڈ ڈرنکس سامنے رکھی، تب جا کر دونوں نے کچھ سانس لیا اور اگلے مارکا کی تیاری کے لیے پیٹ پوجا کرنے لگیں۔ شہیر اور شامیر تب تک میاں صاحب سے بینک کی تفصیلات پوچھ رہے تھے۔ میاں صاحب نظر بچا کر مجھے ایسے گھور رہے تھے جیسے ٹی بی کو میں نے دعوت دی ہو۔ میں نے جواباً انہیں گھورا تو وہ نظریں چرا کر باتوں میں مصروف ہو گئے۔ کھانے پینے کے بعد اب فاطمہ اور ہائیکا اس کام میں مصروف ہو گئی جس کے لیے وہ آئی تھیں، یعنی میری طبیعت کا پوچھنے۔ ہائیکا مجھے مزید 1 ماہ کے ریسٹ کا کہہ رہی تھی، جبکہ فاطمہ اپنے سسرالیوں کی ہمسائے کی موت کا بتا رہی تھی جسے ٹی بی ہوئی، اور وہ چل بسا۔ اس نے مجھے بھی ایسی نظروں سے گھورا جیسے میں بس رخصت ہونے والی ہوں۔ شکر ہے خدا نے 2 کان دیے ہیں، اس لیے میں ایک سے سن کر دوسرے سے نکالتی رہی۔ اسی دوران فاطمہ کی سب سے چھوٹی بیٹی میری گود میں سوار ہو گئی۔ میں نے اس کا ماتھا چوما۔ اچانک مجھے احساس ہوا کہ میں غلط کر رہی ہوں، کیونکہ ٹی بی کے جراثیم منتقل بھی ہو سکتے ہیں۔ میں نے جلدی سے اسے نیچے اتار دیا۔ اس وقت فاطمہ نے بھی یہ بات محسوس کی اور جلدی سے بولی، ارے شازیہ، ایسے کچھ نہیں ہوتا، بٹھائے رکھو اسے گود میں۔ اس کے لہجے میں بہت کچھ خاص تھا۔ پیر کا دن مصروف دن ہوتا تھا، مگر میں چونکہ ریسٹ پر تھی اس لیے میرے لیے یہ دن بھی بور ہی گزر رہا تھا کہ دانیہ چلی آئی۔ ثانیہ سے چھوٹی دانیہ پورے خاندان میں مجھے سب سے زیادہ پسند تھی۔ اس کی اور میری طبیعت کافی ملتی تھی۔ اس کے ساتھ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ شام کو میاں صاحب آئے۔ ان کے چہرے پر تھکن کے آثار تھے۔ نہ جانے کیوں مجھے وہ تھوڑے پریشان دکھائی دیے۔ میرے 2-3 بار پوچھنے پر انہوں نے بس اتنا کہا، نایاب کا خیال رکھا کرو۔ مجھے بے چینی ہونے لگی۔ نایاب 3rd ایئر میں پڑھتی تھی، اس کی عمر 22 سال تھی۔ 2-3 دن بعد میاں جی ایک بار پھر پریشان چہرہ لیے واپس آئے۔ اس بار میرے اصرار پر انہوں نے بتایا، نایاب اکیڈمی میں پڑھنے کے بعد ایک لڑکے سے ملتی ہے، ہوٹل میں دیکھا ہے 2-3 بار۔ نایاب اپنے کمرے میں تھی، مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں تیزی سے اس کے کمرے کی جانب بڑھی۔ نایاب، کیا ہوا امی؟ وہ کال پہ کس سے بات کر رہی تھی؟
कौन है वो लड़का? मैंने गुस्सा दबाया। कौन? वही जिससे तुम एकेडमी के बाद मिलती हो। वो? क्या वो? जल्दी बताओ। मेरी दोस्त का भाई है, गांव से हैं। उसने नज़रें झुकाई। ओके, अगर वो तुम में इंटरेस्टेड है तो उससे कहो अपनी फैमिली को हमसे मिलवाए। मैंने उसके चेहरे पर आने वाले रंग देख लिए थे। इस शाम मुदस्सर अपनी माँ और बड़ी बहन के साथ हमारे घर आया। वो देखने में मुहज्जिब लगता था, अलबत्ता उसकी माँ कीमती कपड़ों में मलबूस होने के बावजूद पेंडू लग रही थी। खाना खाने के बाद मेरे कमरे में ही बैठकर सब बातें करने लगे। मुदस्सर MBA कर रहा था। गांव में उनकी काफ़ी ज़मीनें थीं। उसकी बहन भी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। कुछ देर बाद नायाब अंदर आई। उसने मेरे सामने फल रखे। मुदस्सर ने पूछा, आंटी मैंने देखा है आप काफ़ी परहेजी खाना ले रही थी, तबीयत तो ठीक है? हाँ बस ठीक ही है, असल में TB की मरीज़ा हूँ मैं। मैंने बात छुपाना मुनासिब नहीं समझा। ओह, उसके मुंह से निकला। उसकी माँ और बहन का रंग तब्दील हुआ। ये तो काफ़ी ख़तरनाक है। आपके ख़ानदान में और किसे हुई है? उसकी बहन ने पूछा। बस मुझे ही, मगर चंद दिनों बाद समझ में आ गया जब नायाब ने रोते हुए मुझसे माफ़ी मांगी और बताया मुदस्सर के घर वालों ने उसे मुझसे मिलने से रोक दिया है, क्योंकि बकौल उनके मेरी मम्मा TB की मरीज़ा हैं, जिसकी वजह से मुझे भी हो सकती है और मुझसे मुदस्सर को भी। मैंने ठंडी सांस भरी। अपना ख़ानदान अपना ही होता है। चंद दिनों बाद हाइका ने जब अपने बेटे आलियान के लिए नायाब का रिश्ता मांगा तो मैंने कबूल कर लिया। आलियान मेडिकल के 3rd ईयर में था। नायाब ने भी कोई एतराज़ ना किया। मैं खुशकिस्मत हूँ जिसको इतना अच्छा ख़ानदान मिला है। अब डियर व्यूवर्स, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।